अस्सलाम वालेकुम। बोल न्यूज़ के साथ मैं हूं अनविशा सलीम और मैं हूं शुमाइल अरशद। हेडलाइंस आपने देखी। सबसे पहले खबर यह है कि एक तो चोरी, ऊपर से सीना जोरी। मनशियात बरामदगी केस में पेशरफ्त हुई है। कोकीन डीलर अनमोल उर्फ पिंकी को अदालती रिमांड पर जेल भेज दिया गया। तफ्तीशी अफसर से 14 रोज़ में चालान भी तलब किया गया है। पुलिस ने मुलजिमा को बगैर हथकड़ी प्रोटोकॉल में अदालत में पेश किया। AIG कराची ने नोटिस ले लिया। DIG साउथ से रिपोर्ट तलब कर ली। मुलजिमा कराची में मुनशियात सप्लाई के वसी नेटवर्क को ऑपरेट कर रही थी। पिंकी पर अरबों रुपए की कोकेन पाकिस्तान भर में फरोख्त करने का इल्जाम आयद है। ना कानून का खौफ, ना अंजाम का डर। मुल्क भर में मुनशियात का वसी जाल फैलाने वाली बदनाम ज़माना ड्रग लॉर्ड पिंकी को बिना हथकड़ी अदालत में पेश किया गया। पिंकी आगे चलती रही, तफ्तीशी अफसर मुलजिमा के पीछे पीछे चलते रहे। मुलजिमा का शाहाना अंदाज देखने वाले शशदर। मुनशियात गैंग की सरगना का जुडिशल रिमांड मंजूर, जेल मुंतकिल कर दिया गया। पुलिस के मुताबिक मुलजिमा से लाखों रुपए मालियत की चर्स और दीगर मुनशियात बरामद हुई। मकामी अदालत ने तफ्तीशी अफसर से 14 रोज में चालान तलब कर लिया। पुलिस और हसास इदारे ने मुश्तरका कार्रवाई के दौरान गार्डन से पिंकी को गिरफ्तार किया। इंतहाई मतलूब कोकेन डीलर क्लिफ्टन और डिफेंस समेत कई इलाकों में ऑनलाइन मुनशियात मखसूस राइडर्स के जरिए सप्लाई करती थी। राइडर्स में खवातीन भी शामिल थीं। AIG कराची आज़ाद खान ने मुलजिमा को बगैर हथकड़ी अदालत में पेश करने के मामले का नोटिस ले लिया। DIG साउथ से रिपोर्ट तलब कर ली। मुनशियात केस में गिरफ्तार अनमोल और पिंकी को अदालत में प्रोटोकॉल दिया गया। एडिशनल IG कराची आज़ाद खान से फौरी रिपोर्ट तलब कर ली गई। मुलजिमा अहाता अदालत में आज़ादाना घूमती रहीं। पुलिस एहलकारों ने मुलजिमा को हथकड़ी तक नहीं लगाई। पुलिस एहलकारों की मुबैना गफलत ने तफ्तीशी अमल पर सवालात उठा दिए। मनशियात केस में गिरफ्तार अनमोल उर्फ पिंकी को अदालत में प्रोटोकॉल दिया गया। एडिशनल IG कराची आज़ाद खान से फौरी रिपोर्ट तलब कर ली गई है। देखने में आया कि मुलजिमा अहाता अदालत में आज़ादाना घूमती रही। तफ्तीशी अफसर उसे गाइड करता रहा। पुलिस एहलकारों ने मुलजिमा को हथकड़ी तक नहीं लगाई। पुलिस एहलकारों की इस मुबैना गफलत ने तफ्तीशी अमल पर सवालात उठा दिए हैं। मुलजिमा अनमोल की गिरफ्तारी पुलिस की बड़ी कामयाबी है। IG सिंध को वाक़े में मुलव्विस एहलकारों के खिलाफ कार्रवाई की हिदायत भी कर दी गई। सूबाई वज़ीर दाखिला ज़िया लंजार की गुफ्तगू, कहा कि इंशाअल्लाह ये मुलजिमा जिस अंदाज से सबको धमकी दे रही है इसको रिलीज़ नहीं होने देंगे। उन्होंने मज़ीद कहा कि इसको रिलीज़ नहीं होने देंगे। मुनशियात को खुलेआम बेचने का सिलसिला बंद होना चाहिए। ANF की तरफ से मुनशियात गैंग्स के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी हैं। अफसोस है कि मुलजिमा को इतना अरसे तक गिरफ्तार नहीं किया गया। बहरिया टाउन के मामले पर मलिक रियाज की मुश्किलात में इजाफा हो गया। नैब की कार्रवाई ने बड़ा धचका लगाया। मलिक रियाज की जाती रिहाइश का अली विला को मुंजमद कर दिया गया। इस हवेली में हेलीपैड जैसी सहूलत और मिनी चिड़ियाघर भी मौजूद है। बहरिया टाउन के मामले पर मलिक रियाज की मुश्किलात में मजीद इजाफा हो गया है। नैब ने कार्रवाई की और मलिक रियाज की जाती रिहाइशगाह अली विला को मुंजमद कर दिया गया है। इस हवेली में हेलीपैड जैसी सहूलत और मिनी चिड़ियाघर भी मौजूद है। नाज़रीन, मुनशियात बरामदगी केस में बड़ी पेशरफ्त के हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं। कोकेन डीलर अनमोल और पिंकी को अदालत ने रिमांड पर जेल भेज दिया गया है। तफ्तीशी ऑफिसर से 14 रोज में चालान भी तलब कर लिया गया। पुलिस ने मुलजिमा को बगैर हथकड़ी प्रोटोकॉल में अदालत में पेश किया। AIG कराची ने इस बात का नोटिस ले लिया है और DIG साउथ से रिपोर्ट भी तलब कर ली है। आपको इस हवाले से मज़ीद बताएं कि मुलजिमा अनमोल को अदालती रिमांड पर जेल भेज दिया गया है और साथ ही साथ वज़ीर दाखिला से ज़ियाउल हसन लंजार ने इस वाक़े की शफ़ाफ़ इंक्वायरी का हुक्म भी दिया है, क्योंकि जिस तरह से मुलजिमा को आज अदालत में पेश किया गया, जिस तरह से उसे प्रोटोकॉल दिया गया, बग़ैर हथकड़ी के उसे अदालत में पेश किया गया, इस पर सख्त नोटिस दिया गया है। मंशियात बरामदगी का एक अहम और बड़ा केस है जिसमें कोकेन डीलर अनमोल उर्फ पिंकी को अदालती
ریمانڈ پر جیل بھیج دیا گیا ہے اور تفتیشی افسر سے 14 روز میں چالان بھی طلب کیا گیا ہے۔ اس حوالے سے آپ کو مزید بتائیں کہ یہ ملزمہ جسے گارڈن سے گرفتار کیا گیا، اس کے خلاف یہ الزامات ہیں کہ یہ منشیات کا ایک کاروبار چلا رہی تھی، کوکین کی ایک بڑی ڈیلر تھی اور اس کا ایک پورا نیٹ ورک تھا جس کو یہ آپریٹ کر رہی تھی۔ اس سے پہلے اس کا ایک بھائی اور مختلف جو اس کے ساتھی تھے وہ بھی گرفتار کیے گئے ہیں۔ AIG کراچی نے بھی اس کا نوٹس لیا ہے اور DIG ساؤتھ سے رپورٹ طلب کر لی گئی ہے، کیونکہ اس معاملے میں جو ایک اہم چیز دیکھنے میں یہ آئی کہ یہ ملزمہ جب اسے عدالت میں پیش کیا گیا تو یہ کیٹ واک کے انداز میں عدالت میں ٹہلتی ہوئی آئی۔ ساتھ ہی ساتھ ہم نے یہ بھی دیکھا کہ بغیر ہتھکڑی کے اسے عدالت میں لایا گیا اور ساتھ ہی ساتھ ایک پروٹوکول دیا گیا جس کا نوٹس دیا گیا کیونکہ یہ قواعد و ضوابط کی خلاف ورزی ہے۔ اس حوالے سے وزیر داخلہ سے ضیاء الحسن لنجار نے نوٹس بھی لیا ہے۔ ان کا مزید کیا کہنا ہے اس حوالے سے بھی آپ کو اپڈیٹ کریں گے۔ آپ کو آگاہ کر رہے ہیں ملزمہ انمول کی گرفتاری کے حوالے سے پولیس کی بڑی کامیابی ہے یہ گرفتاری۔ IG سندھ کو واقعے میں ملوث اہلکاروں کے خلاف کارروائی کی ہدایت بھی کر دی گئی ہے۔ صوبائی وزیر داخلہ ضیاء الحسن لنجار کی گفتگو، انہوں نے کہا کہ انشاءاللہ یہ ملزمہ جس انداز سے سب کو دھمکی دے رہی ہے اس کو ریلیز نہیں ہونے دیں گے۔ منشیات کو کھلے عام بیچنے کا سلسلہ بند ہونا چاہیے۔ ANF کی طرف سے منشیات گینگز کے خلاف کارروائیاں بھی جاری ہیں۔ انہوں نے کہا کہ افسوس ہے ملزمہ کو اتنے عرصے تک گرفتار نہیں کیا گیا۔ مزید ان کا کیا کہنا تھا ملاحظہ کیجیے۔ میں سمجھتا ہوں یہ بہت بڑی کامیابی ہے جو اس خاتون کو اریسٹ کیا ہے۔ اس کے تھرو ہم اور جو بھی اس کے ایسوسیٹس ہیں یا ساتھی ہیں یا جو بھی اس کے ساتھ اور نیکسز ہیں ان کو اریسٹ کرنے میں ہمیں مدد ملے گی، اور اس طرح آسانی سے جس طرح آج اس کی تصویر یہ ویڈیو پیش کی گئی ہے کورٹ میں، اس طرح آسانی سے یہ چھٹنے والی نہیں ہے انشاءاللہ۔ پوچھ گچھ میں سمجھتا ہوں کہ اس کو ہم GIT پر ہی چھوڑ دیں گے اور یہ اس میں کوشچن بنائیں گے کہ GIT کو ایک یہ بھی ہم کوشچنر دیں گے کہ اس میں جو پریویس کوئی نیکسس ہے پولیس افسران کے ساتھ تو وہ بھی ڈٹرمن کریں گے۔ اس پر بھی ہم نے پن پوائنٹ کیے ہوئے ہیں ڈرگ ڈیلر جن کے نام ہمارے پاس موجود ہیں، سب کو ہم نے اریسٹ کرنا ہے جو بھی سندھ میں یہاں کارروائی کر رہا ہے۔ پھر پاکستان میں کہیں بھی ہوگا ہم ان کو اٹھا کر لائیں گے اگر لانا پڑا۔ ہمارے پاس FIR میں لوگ شامل ہیں، ان سب کے خلاف کارروائی ہوگی اور آپ کو اگلے 1-1.5 ماہ میں نظر آئے گا کہ ایک بہت اچھا آپریشن اور پراپر آپریشن ہوا ہے ان ڈرگ ڈیلرز کے خلاف۔ پولیس کا یہ کہنا ہے کہ یہ انتہائی مطلوب ملزمہ جس کا نام انمول عرف پنکی ہے، اس کو جب گرفتار کیا گیا تو اس کے قبضے سے منشیات برآمد ہوئی ہیں اور اس کے خلاف 10 مقدمات بھی درج کیے گئے ہیں۔ یہ ملزمہ ماضی میں مفرور بھی ہوتی رہی ہے، جب بھی اس کے خلاف کارروائی کی جانی تھی یا اس کی گرفتاری کے لیے پلان کیا گیا تو یہ ملزمہ فرار بھی ہوتی رہی، مفرور بھی ہوئی۔ یہ منشیات ڈیلنگ اور سپلائی کا ایک پورا نیٹ یا جو خریدار تھے ان تک پہنچایا کرتی تھی۔ ساتھ ہی ساتھ ایک آڈیو کلپ بھی اس ملزمہ کا سامنے آیا اور اس ملزمہ نے جس طرح سے پولیس کو کھلا چیلنج دیا، جس طرح سے اداروں کو دھمکیاں دیں، وہ اس کا خاص طور پر نوٹس لیا گیا ہے اور یہ کہا گیا ہے کہ اس ملزمہ کو کسی صورت ریلیز نہیں ہونے دیا جائے گا۔ اس ملزمہ نے کچھ اس طرح سے کہا کہ میں پولیس کو کھلا چیلنج دیتی ہوں، اٹھا سکتے ہو تو اٹھا لو۔ ساتھ ہی ساتھ اس نے یہ بھی کہا کہ پورے کراچی میں ہم نے اندھیر ڈالا ہوا ہے، جو کر سکتے ہو کر لو۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔